तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस पर समाअत। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से अप्रैल में रिकॉर्ड तरसीलात ज़र और जानिएगा भाग नारी नस्ल के बैल गवर्नर के बारे में। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान पंजाब असेंबली के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस पर दौरान समाअत PTI के वकील बैरिस्टर अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि कौमी असेंबली अरकान के खिलाफ फैसले में इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि उन पर आइन के आर्टिकल 63A का इतलाक नहीं होता। मजीद तफसील काशान अकमल से। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि सदारती रेफरेंस में 63A सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे गौर है। उन्होंने कहा कि इस बारे में सुप्रीम कोर्ट में इस नुक्ते पर बहस हो रही है कि क्या पार्टी पॉलिसियों से इनहराफ करने वालों की नाअहली उम्र भर के लिए होगी या उन्हें सिर्फ डी-सीट किया जाएगा। PTI के वकील का कहना था कि कौम इस वक्त अपनी तवक्कुआत के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब देख रही है और इलेक्शन कमीशन के पास कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरने का सुनहरी मौका है, जिस पर बेंच के रुकन निसार दुरानी ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन कानून और आइन के मुताबिक फैसला करेगा। समाअत के दौरान मुनहरिफ अरकान के वकील ने मजीद शवाहिद पेश करने पर एतराज उठाते हुए कहा कि इस मौके पर मजीद शवाहिद पेश नहीं किए जा सकते और कमीशन उन्हीं सबूतों की बुनियाद पर फैसला देगा जो इलेक्शन कमीशन में जमा करवाए गए थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि उनका एतराज नोट कर लिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में बलोच तलबा को हरासा करने की शिकायत कमीशन के सामने रखने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने दरख्वास्त गुजारों के वकील ईमान मजारी को हिदायत की कि तमाम बलोच तलबा के तहरीरी शिकायत सेक्रेटरी वजारत इंसानी हुकूक को भिजवाए जाएं। मजीद तफसील सना सिफदार से। अदालत ने वजारत दाखिला और वजारत इंसानी हकूक को आइंदा समाअत तक रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया। इसके अलावा अदालत ने सेक्रेटरी दाखिला को लापता फेरोज बलोच से मुतल्लिक अलग इंक्वायरी करके रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म भी दिया। अदालत ने कहा कि अगर सेक्रेटरी दाखिला फेरोज बलोच केस में मुतमईन न कर सकें तो वो ज़ाती हैसियत में अदालत के सामने पेश हों। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर अमीनुल्लाह ने दौरान समाअत कहा कि इस कमीशन की तश्कील का मकसद ये है कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स को सुने और शिकायत का अजाला करे। अदालत ने केस की मजीद समाअत 10 जून तक मुलतवी कर दी है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से अप्रैल के महीने में $3.1 अरब की रकम पाकिस्तान भेजी गई, जो किसी भी एक महीने में भेजी जाने वाली रकम का रिकॉर्ड है। अप्रैल में भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र गुज़श्ता साल अप्रैल के महीने के मुकाबले में तकरीबन 12% ज्यादा है। मजीद तफसील मोहम्मद सुहेब से। मौजूदा माली साल के पहले 10 माह में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से पाकिस्तान भेजी जाने वाली रकम का मजमूई हुजम $26.1 अरब थी, जो गुज़श्ता साल के इन्हीं महीनों के मुकाबले में 7.6% ज्यादा है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सबसे ज्यादा रकम सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, बरतानिया और अमरीका में बसने वाले पाकिस्तानियों की जानिब से मुल्क भेजी गई है। तज्जियाकारों के मुताबिक तरसीलात ज़र में इजाफा खुशाइंद है, जिसने किसी हद तक डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए को सहारा दिया, वरना रुपए की सतह और ज्यादा कम होती। बलूचिस्तान के जिला डेरा बुगटी में हैजे से मजीद हलाकतें हुई हैं, जबकि इससे मजीद 100 अफराद मुतासिर हुए हैं। तफसीलात के साथ कोयटा से मोहम्मद कासिम। डेरा बुगटी के इलाके पीरको में हैजे से मजीद 2 हलाकतें हुई हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफसर डेरा बुगटी डॉक्टर आजम बुगटी ने बताया कि हैजे से अब तक मजमूई तौर पर हलाकतों की तादाद 6 है, जबकि मजीद 100 अफराद के मुतासिर होने के बायस मजमूई तौर पर हैजे से मुतासिरीन की तादाद 1900 हो गई है। दूसरी जानिब वजीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो ने डेरा बुगटी में पानी के मंसूबों के लिए हंगामी बुनियादों पर 30 करोड़ रुपए जारी करने की हिदायत की है। उनका कहना है कि पीरको, सुई और जैनको में पानी के बुरान को हल करने के लिए तमाम वसाइल बरूईकार लाए जा रहे हैं। सूबे बलूचिस्तान के अहम और तारीखी जिला सिबी से ताल्लुक रखने वाली भाग नाड़ी नस्ल के बैल अपने कद काठ की वजह से मशहूर हैं। 7 फीट लंबे और 1000 किलो वजनी बैल गवर्नर इन दिनों पंजाब के जिला कसूर के एक जदीद फॉर्म में है। इस बैल गवर्नर के बारे में पंजाब एग्रीकल्चर फॉर्म में जानवरों के डॉक्टर गजनफर अली ने बताया। गवर्नर ये सिब्बी भागनारी की ब्रीड का टॉप मेल है। 2019 और 20 में जो मेला हुआ है ना सिब्बी का, उसमें इसने खीरे में पहले विन किया है और फिर धोंदे में विन किया है। ये आपकी मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है। ये 1200-1500 किलो तक भी जा सकते हैं। सुबह के टाइम दही देते हैं 3 किलो और शाम में 4 किलो दूध देते हैं। वीकली आधा किलो मक्खन दे देते हैं। गंदम का दलिया देते हैं, मक्की का दलिया देते हैं और जौ का सत्तू पिलाते हैं गर्मियों में। फिर सुबह सुबह वॉक भी करवाते हैं। इसके अलावा टाइमली वैक्सीन की जाती हैं, डिवर्मिंग की जाती हैं। तो हेल्थ को मेंटेन रखना होता है। हमारा ब्रीडिंग बुल अगर ओवर वेट हो जाता है तो ब्रीडिंग के काबिल नहीं रह जाता। ये खबरें आप BBC उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں اور اب بلیٹن میں شامل کرتے ہیں کچھ اور خبریں. متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان وفات پا گئے ہیں. متحدہ عرب امارات کے سرکاری خبر رساں ایجنسی نے خلیفہ بن زید ال نہیان کے انتقال کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ صدر کے وفات پر 40 روزہ سوگ اور 3 دن کی عام تعطیل کا اعلان کیا جائے گا اور اسی دوران قومی پرچم سرنگوں رہے گا. شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان 3 نومبر 2004 سے متحدہ عرب امارات کے حکمران تھے اور انہوں نے اپنے والد شیخ زید بن سلطان ال نہیان کی وفات کے بعد UAE کی قیادت سنبھالی تھی. دنیا کے 7 امیر ترین ممالک کے وزراء خارجہ کے اس اجلاس میں یوکرین کی یورپی یونین میں شمولیت اور عالمی سطح پر خوراک کی شدید قلت پیدا ہونے سمیت کئی اہم عالمی مسائل سے نمٹنے پر تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے. مزید تفصیل ثنا گلزار سے. G7 ممالک کے وزراء خارجہ کا اجلاس 12 مئی جمعرات کو شمالی جرمنی کے سیاحتی قصبے وائزن ہاؤس میں شروع ہوا. اس 3 روزہ اجلاس میں کئی مسائل پر بات چیت کا امکان ہے، جن میں یوکرین پر روسی حملے سے پیدا ہونے والے خوراک اور توانائی کے عالمی مسائل پر خاص طور پر زور دیا جائے گا. جرمن وزیر خارجہ نے کہا کہ یوکرین میں جاری جنگ پہلے ہی ایک عالمی بحران کی شکل اختیار کر چکی ہے. انہوں نے کہا کہ 25 ملین ٹن اناج اس وقت یوکرین کی بندرگاہوں بالخصوص اوڈیسا میں بند پڑا ہے. ان کے مطابق یوکرین کی اناج کی برآمدات دنیا بھر کے لاکھوں لوگوں کے لیے خوراک مہیا کرتی ہیں. اقوام متحدہ کے ادارے برائے مہاجرین کا کہنا ہے کہ یوکرین پر روس کے حملے کے بعد سے 60 لاکھ سے زیادہ افراد یوکرین سے انخلا کر چکے ہیں. اقوام متحدہ کے ترجمان کے مطابق کل 24 لاکھ افراد یوکرین کی سرحدی ممالک سے آگے دیگر ممالک میں جا چکے ہیں. ملکی اور بین الاقوامی دنیا کی خبروں کے بعد اب سپورٹس راؤنڈ اپ. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کے نئے ہیڈ کوچ برینڈن میکولم کا کہنا ہے کہ وہ ون ڈے ٹیم کے کوچ بننے میں دلچسپی نہیں رکھتے تھے کیونکہ انگلینڈ کی ون ڈے ٹیم پہلے ہی عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کر رہی ہے. البتہ ٹیسٹ ٹیم کی کوچنگ ان کے لیے چیلنج ہوگی کیونکہ اس وقت اس کی کارکردگی بہت مایوس کن ہے. میکولم جنہیں 4 سال کے لیے انگلینڈ کی ٹیم کا کوچ مقرر کیا گیا ہے کہتے ہیں کہ کپتان بین اسٹوکس کے ساتھ کام کرنا اچھا تجربہ ہوگا. ہم دونوں نیوزی لینڈ والے ہیں اور اسٹوکس کا کھیلنے کا انداز ویسا ہی ہے جیسا خود ان کا اپنا تھا. اسپینش فٹ بال لیگ میں کریم بینزیما ریال میڈرڈ کی طرف سے سب سے زیادہ گول کرنے والے کھلاڑیوں میں دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں. لیوانتے کے خلاف میچ میں ان کے 1 گول کے بعد ریال میڈرڈ کی طرف سے ان کے مجموعی گول کی تعداد 323 ہو گئی ہے جو راؤل کے گول کے برابر ہے. ان سے آگے اب صرف کرسٹیانو رونالڈو ہیں جنہوں نے ریال میڈرڈ کی طرف سے 450 گول کیے ہیں. ایف اے کپ کا فائنل کل لیورپول اور چیلسی کے درمیان ویمبلے اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. انگلش پریمیئر لیگ میں ٹاٹنم نے آرسنل کو 3 گول سے شکست دے دی جن میں 2 گول ہیری کین کے تھے. دونوں ٹیموں کی نظریں چیمپئنز لیگ میں جگہ بنانے پر لگی ہوئی ہیں جس میں انگلینڈ سے 4 ٹیمیں کوالیفائی کرتی ہیں. اس وقت آرسنل پریمیئر لیگ کے پوائنٹس ٹیبل پر 4تھے نمبر پر ہے جبکہ ٹاٹنم 1 پوائنٹ کے فرق سے 5ویں نمبر پر ہے. لیگ میں دونوں ٹیموں کے 2 میچز باقی ہیں. اسپین کے رافائل نڈال کو اٹالین اوپن کے پری کوارٹر فائنل میں کینیڈا کے ڈینس شپووالوف نے 1-6, 7-5 اور 6-2 سے ہرا دیا. نوویک جوکووچ نے اسٹین واورنکا کو ہرا کر کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی. عالمی نمبر 1 ایگا شیاٹیک نے وکٹوریا آزارینکا کو 6-4 اور 6-1 سے شکست دے دی. برطانوی باکسر عامر خان نے انٹرنیشنل باکسنگ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے. اور اب موسم منزہ انوار سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہے گا. تاہم ملک کے وسطی اور جنوبی میدانی اضلاع میں گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے. کشمیر اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش ہو سکتی ہے جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے. گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت میں جیکب آباد میں 50, سبی اور ڈی جی خان میں 49 جبکہ دادو میں 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے.